हज़रत यहया अलैहिस्सलाम और खौफ खुदा। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है। अहियाउल उलूम के अंदर इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक़या को नकल किया है कि हज़रत यहया अलैहिस्सलाम अल्लाह के प्यारे पैगंबर आप बचपन में ही इस कदर रोया करते थे कि बहुत ज़्यादा रोने की वजह से आपके चेहरे का गोश्त जो था, वो रुखसार जो थे वो फट गए थे। यहाँ तक कि आपके ये चेहरा जो था इससे गोश्त उतर चुका था और आपके दांत मुबारक जो थे वो चेहरे से वाज़े तौर पर नज़र आते थे। इस कदर गिरिया ज़ारी और अल्लाह के खौफ से रोते थे। यहाँ तक कि आपकी वालिदा मोहतरमा ने आपके लिए कहा, बेटा कि मुझसे आपकी यह हालत देखी नहीं जाती, अगर आप कहीं मुनासिब समझे तो मैं आपके लिए कोई फाहा बना देती हूँ जिससे आपका जो दांत जो है वो नज़र ना आए। तो आपने कहा, जी अम्मी जान, जैसे आपका हुक्म। आपकी वालिदा ने ऊन लेकर एक फाहा सा बनाया और फाहा बनाने के बाद आपके जो रुखसारे मुबारक जो थे वहाँ रख दिया ताकि आपकी दांत मुबारक नज़र ना आए। लेकिन जब आप खौफ इलाही का और रिक्कत क़ल्बी की कैफियत होती थी तो आप बहुत ज़्यादा खौफ इलाही से रोते थे। तो यहाँ तक कि पहाड़ जो था वो आपके आंसुओं की वजह से तर हो जाता था, गीला हो जाता था। तो फिर आप उसको उतार देती और आपकी वालिदा उसकी जगह एक नया पहाड़ जो था वो लगा देती। हज़रत यहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपका बचपन से ही आप बहुत ज़्यादा परहेज़गार, इबादत गुज़ार और खौफ इलाही रखने वाले थे। जब आप बचपन के अंदर थे तो आप बैतुल मुक़द्दस में जब इबादत करते थे तो आप बहुत ज़्यादा जो थे वो अल्लाह की इबादत में मशगूल होते। तो बच्चे जो खेलने के लिए जाते तो आपको भी कहते कि यही अलैहिस्सलाम अब आप भी हमारे साथ खेलें, तो आप फरमाते थे कि मुझे अल्लाह ने दुनिया में खेलने के लिए नहीं भेजा बल्कि अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। यही वजह थी कि आप बचपन के अंदर जो है एक मरतबा आपकी वालिदा मोहतरमा ने देखा कि आप इस कदर रोते हैं कि आपके चेहरे का गोश्त वो जो है वो फट गया है। तो आपकी वालिदा जो थी वो आपसे कहती, मेरे प्यारे बेटे, तुम इस कदर क्यों रोते हो? तुम अभी मासूम बच्चे हो, तुमसे कौन सा गुनाह हुआ है? मेरे बेटे, तुम अल्लाह के नबी हो, ना रोया करो इतना। तो आप फरमाते कि अम्मी जान, क्या क़यामत का दिन होगा तो हो सकता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो मुझे जो है वो ऐसी कैफियत बना दे कि मुझे आग में डाल दे। तो क्या मुझे आप अल्लाह के अज़ाब से महफूज रख सकती हैं? क्या बचा सकती हैं? तो अम्मी जान ने फरमाया कि बेटा, अल्लाह के आगे किसी के मजाल नहीं है कि वो पर मार सके। तो फिर आपने फरमाया, अम्मी जान, फिर आप मुझे अल्लाह के खौफ में रोने दिया करें। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो थे, एक मरतबा बचपन में ही आप जो है वो कम पानी में खड़े हैं, आपके पाँव पानी के अंदर हैं और यहाँ तक कि आपको शदीद प्यास लगी हुई, यहाँ तक कि आपकी प्यास से ज़ुबान बाहर आ रही और हलाकत के करीब हैं। तो आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये कह रही हैं कि रब्बुल आलमीन, मुझे तेरे जलाल की कसम है, मैं उस वक़्त पानी नहीं पीऊँगा जब तक मैं अपना मुकाम तेरे यहाँ अपना दर्जा न देख लूँ कि मेरा मुकाम क्या है, उस वक़्त तक मैं ये पानी नहीं पीऊँगा। तो ये हज़रत यहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो थे कि वो हर वक़्त अल्लाह के खौफ के अंदर होते थे। यहाँ तक कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो आपके वालिद गिरामी हैं, वो जब खिताब फरमाते तो आप पूछ लेते कि यहाँ यहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो नहीं बैठे हुए? तो एक दिन आपने जब खिताब फरमाना शुरू किया तो लोगों से पूछा कि यहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो नहीं बैठे? क्योंकि आप बहुत ज़्यादा रोते थे और आपकी स्किन जो फेस था वो भी फट चुका था। तो आपने कहा कि पूछा लोगों से तो आप चादर लेकर छुप कर बैठे हुए थे, किसी ने आपको ना पहचाना। तो आपने जो है खिताब शुरू फरमाया। जब ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह की हम्द व सना बयान की तो फरमाया, ऐ लोगो, उस अल्लाह से डरो, उस अल्लाह से डरो। फरमाया, खुदा की कसम, अल्लाह के खौफ से रोया करो। अभी अभी जबरील अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे पास आए हैं और जबरील ने कहा है कि ऐ मेरे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ जो पैगाम आया वो मुझे दिया कि जहन्नम के अंदर अल्लाह ने एक ऐसा जो एक वादी तैयार कर रखी है जिसका नाम वादी सकवान है। और फरमाया उस वादी के अंदर एक पहाड़ है जिसका नाम गुज़बान है
اور فرمایا اس کی بہت شدید گرمی ہے، وہ جہنم کی گرمی ہوگی۔ یہ بات حضرت یحییٰ علیہ السلام نے اپنے پیارے پیغمبر علیہ السلام جو بات تھی ان سے سنی، تو اللہ کی خوف جو تھا وہ رقت قلب اس قدر اللہ کی رقت طاری ہوگی کہ آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے، اور بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب ہوش آیا تو آپ جنگل کی طرف روتے ہوئے چلے گئے اور اپنے سر کو اپنے کپڑے پھاڑ دیے، جنگل کی طرف روانہ، لوگ آپ کے پیچھے پیچھے چلے گئے، یہاں تک کہ آپ جو ہے جنگل کے اندر چلے جاتی ہیں اور آپ لوگوں کو نہیں ملتے، اور یہاں تک کہ حضرت زکریا علیہ السلام نے جب یہ کیفیت دیکھی تو آپ اپنے بیٹے کی حالت کہ میرا بیٹا گم ہو چکا ہے، ہمیں مل نہیں رہا، اور اس طرح آپ بے ہوش ہو کے گر پڑے، لوگ آپ کو چارپائی پہ ڈال کے لائے، اور یہ سارا ماجرا تو تھا وہ آپ کی والدہ محترمہ کو پتہ چلا، تو آپ کی والدہ محترمہ وہ پہاڑوں میں جنگل کی طرف گئیں اور 3 دن حضرت یحییٰ علیہ السلام کو تلاش کرتی رہیں، لیکن آپ نہ ملے۔ لیکن پھر چرواہوں سے پوچھا کہ میرا بیٹا یحییٰ علیہ السلام تو نہیں دیکھا؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے دیکھا تو نہیں، لیکن ہم نے آواز سنی ہے، ایک بڑی دردناک آواز میں کسی کی آواز آتی ہے، وہ کہتا ہے کہ ہائے افسوس، ہائے اللہ، جنت میں جہنم کے اندر جو ہے ایک وادی سکوان بھی ہے، ہائے افسوس جہنم کے اندر عذبان پہاڑ بھی ہے، ہائے افسوس جہنم کی گرمی، ہائے افسوس جہنم کی تپش کس قدر ہے۔ آپ یہی باتیں کر رہے تھے تو آپ کی والدہ محترمہ آپ کو 3 دن تلاش کرتی رہیں، تو دیکھا کہ ایک جنگل، ایک پہاڑ کی اوڑ میں آپ جو تھے، اور اب یہی الفاظ جو تھے وہ دہرا رہے تھے، تو آپ کی والدہ ماجدہ نے دیکھا تو اپنے بیٹے کو سینے سے لگا لیا، کہا میرے بیٹے چلو اٹھو میرے ساتھ گھر چلو۔ آپ نے اپنے بیٹے کو ساتھ گھر لے کر آئیں تو آپ نے حکم دیا کہ بیٹا جو ماں کا ایک حق ہوتا ہے بیٹے پر، میرا حق ہے، میں تمہیں کہتی ہوں بیٹا تم آپ کے لیے گوشت تیار کیے گا، بیٹا تم کچھ کھانا کھا لو، یہ بسیدہ کپڑے پرانے اتار کے نئے کپڑے پہن لو۔ آپ نے اپنی والدہ کی بات مان لی اور یہاں تک کہ کھانا کھایا، اور اسی عالم میں آپ سو جاتے ہیں۔ جب سو جاتے ہیں تو جبریل علیہ السلام آتے ہیں اور آپ کو پاؤں سے ہلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے یحییٰ علیہ السلام، اللہ رب العزت کا پیغام لے کر آیا ہوں۔ خداوند کریم فرماتا ہے اے یحییٰ علیہ السلام، کیا تمہیں مجھ سے کوئی اچھا گھر مل گیا ہے؟ کیا مجھ سے، میرے گھر سے، میری رحمت سے، میری تڑپ میں تمہیں کوئی اس سے الگ کوئی اور سکون جگہ مل گئی ہے؟ یہی بات کہنی تھی کہ آپ پھر اٹھے اور آپ جو ہے وہ رقت قلبی کی کیفیت لے کر آپ جنگلوں کی طرف چلے جاتے ہیں۔ آپ کی والدہ نے اسی وقت آپ کو دیکھا جو آپ کے ساتھ لمحے گزرے، اور آپ چلے جاتے ہیں۔ بعد میں روایت میں آتا ہے کہ کسی شخص نے آپ کو پھر شہید کر دیا، اور یہ آپ کے رقت قلبی خوف خدا جو تھا ہر وقت موجود تھا۔ یہ اللہ کے نبی کی کیفیت یہ ہے، تو ہمارا کیا حال ہوگا؟ آج ہمارے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے، ہمیں بھی اللہ سے ہر وقت خوف کھانا چاہیے، ہر وقت اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ وہ وادی سکوان ہمارے مد نظر بھی ہونی چاہیے، وہ غزبان کا پہاڑ ہمارے لیے بھی ہے، ہمیں بھی سوچنا چاہیے، ہمیں بھی اس گرمی سے بچنے کے لیے اللہ کے ہاں سجود ہو جانا چاہیے، اور آنکھوں گریہ زاری کرنی چاہیے، اللہ سے جہنم سے پناہ مانگنی چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ خالق کائنات ہمیں حضرت یحییٰ علیہ السلام جیسی رقت قلبی کا کچھ حصہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔